से पहले जो पार्लियामेंट को गालियां दी गई, जो पार्लियामेंट पे लानतें भेजी गई, जो जलाओ घेराव किया, जो पीटीवी पर हमला करके इस वक्त के सदर पाकिस्तान और वजीर आज़म पाकिस्तान ने एक दूसरे को मुबारकें दी, ये हमें अखलाकियात सिखाएंगे। ये हमें अखलाकियात सिखाएंगे जो इस मुल्क के अंदर सिविल नाफरमानी की कॉल दे चुके हैं। ये हमें अखलाकियात सिखाएंगे, कानून सिखाएंगे जो इस मुल्क के अंदर बिल जला चुके हैं और हुंडी के जरिए पैसे भेजने का दर्स दे चुके हैं। तो ये अपनी जो और शाहिद खाकान अब्बासी को जो है वो माफ़ी मांगने का दर्स देने वाले सदाकत अब्बासी साहब, एक तो सदाकत अब्बासी साहब आरटीएस बंद ना होता तो आप कभी ना जीतते, ये पाकिस्तान की आवाम को पता है। और इलेक्शन की रात को जो मरी के लोगों ने वहाँ पर एहतजाज किया था, जो अपने डब्बों की हिफाजत के लिए वो जलीलो ख्वार हुए, पुलिस से मार खाई, ये आज भी पूरी पाकिस्तानी कौम को याद है। आप शायद आरटीएस बंद ना होता तो काउंसलर नहीं हो सकते थे, और आप चले हैं शाहिद खाकान अब्बासी जो एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं, उनको आप दर्स देने चले हैं, उनसे माफिया मंगवा रहे हैं। माफी मंगवानी है तो मंगवाएं इमरान खान से, जिसने इस मुल्क पे 50 लाख घर और 1 करोड़ नौकरी का झूठ बोला। माफी मंगवानी है इमरान खान से मंगवाएं, जिसने IMF पे ना जाने के वादे किए और फांसी लेने की बात की, उससे मंगवाएं। माफी मंगवानी है तो इमरान खान से मंगवाएं, जिसने 90 दिन में इस मुल्क के मसाइल हल करने का वादा किया था। माफी मंगवानी है तो इमरान खान से मंगवाएं, जो इस मुल्क में ज़कात चोरी करके और डकार मार के फॉरेन फंडिंग केस को छुपा के बैठा है। चैरिटी के नाम पे जो आदमी पैसे लेता हो, गरीब आदमी की जेब से निकलवाता हो चैरिटी के नाम पे, और बाजी के जो हैं वो अरबों रुपए की जायदादें भी बन जाएं, और मौसूफ जो है वो भी इसको अरबपति हो जाए बगैर किसी जो है वो जरिया के होते हुए। तो माफ़ी मंगवानी है तो इनसे मंगवाएं। और ये जो आप जो चंद लोग बैठकर अपनी जो लीडरी चमकाने के चक्कर में हमें दर्स देने आ जाते हैं, शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने स्पर ऑफ द मोमेंट में एक जज्बाती, इस वक्त आप मुल्क के अंदर जज्बात देख सकते हैं, नामूसे रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर लोग कटने मरने को तैयार हैं। तो शाहिद खाकान अब्बासी साहब गोश्त की वो माजरत भी कर चुके हैं, और उसके ऊपर उन्होंने कहा कि वो बात करना चाहते थे इस अहम टॉपिक के ऊपर, और उनसे वो जुमला अदा हुआ। अब मुझे हैरत यह है कि अब अगर आप समझते हैं कि शाहिद खाकान अब्बासी आपके कहने पे माफ़ी मांगेंगे तो भाई अपनी खातिर जमा रखो। हवाले से जो करारदाद इन्होंने फिर प्राइवेट मेंबर से प्राइवेट जो है वो कराई, मैं तो पूछना चाहती हूँ, क्या अमजद अली खान साहब जिन्होंने ये प्राइवेट मेंबर रेजोल्यूशन पेश की, क्या उनका जो सफ़ीर हैं हमारे फ्रांसीसी सफ़ीर, उनके साथ कोई ज़ाती ख़ानदानी लेन देन था जिसके ऊपर उन्होंने करारदाद लाई? ये हुकूमत पाकिस्तान की करारदाद थी और हुकूमत पाकिस्तान इसको ओन नहीं कर रही। इन्होंने कल पाकिस्तानी अवाम को भी पागल बनाया है, इंटरनेशनल कम्युनिटी को भी पागल बनाया है, और ख़ुद अपने आप को भी पागल बनाया है, ये करके कि इस तरह की हरकतें करके ये जो है इस मामले से जो है वो रफा दफा करने की कोशिश करेंगे ख़त्म नबूवत पर। ये करके कि इस तरह की हरकतें करके ये जो है इस मामले से जो है वो रफा दफा करने की कोशिश करेंगे ख़त्म नबूवत पर। इस मुल्क में तमाम इंसान कटने मरने के लिए तैयार हैं, लेकिन उसका जो इस्तेमाल जिस तरह से हुकूमत कर रही है वो मैं समझती हूँ। और इस आग के ऊपर ये हम ही हैं जिन्होंने इस आग के ऊपर पानी डाला। अगर तेल डालने की बारी आती तो इस मुल्क में वो आग लगती कि इनको। और फिर भी अफसोस की बात यह है कि इतना जहनी मरीज़ है हमारा वज़ीर आज़म कि उसको फिर भी इस कौम से खिताब करते हुए नवाज शरीफ का कोई ताल्लुक नहीं बनता था। सलमान रुश्दी और नवाज शरीफ को मिला दिया, जिनका आपस में कोई लेना देना नहीं था। खुदा का वास्ता है, इसको बोलने से पहले या तो सिखा दिया करें या इसको कहा करें कि तारीख पर तबाह आजमाई ना किया करें, इसको तारीख का कख नहीं पता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका बहुत शुक्रिया कि आप लोग सुबह से लेकर 8 बजे जब मैं आई और अभी तक रोज़े की हालत में आप लोग यहाँ खड़े होते हैं। आप लोगों को भी खराजे तहसीन तमाम रिपोर्टर्स और कैमरामैन यहाँ जो मौजूद हैं। और फिर एक और बात पे भी खराजे तहसीन कि सुबह दोपहर शाम इतना झूठ जो मुल्क के मुसल्लत करदा वज़ीर आज़म से लेकर नीचे उनकी कराए के तर्जुमानों तक सिर्फ झूठ बोला जाता है, जिसको आप लोग सुनते हैं। अभी इमरान साहब लो कॉस्ट हाउसिंग स्कीम, मैंने पहले भी वाज़िया तौर पर ये बताया था, और पाकिस्तान की आवाम जो फॉर्म फिल कर रही है, आप उससे झूठ नहीं बोल सकते कि ये वो 50 लाख घर जिसका वादा इमरान खान साहब ने किया था, ये वो 50 लाख घर नहीं हैं। ये कर्जा लेकर बैंकों से आपके अपने पैसे
آپ کے غریب عوام کے اپنے پیسوں سے آپ قرضے سے یہ گھر لے رہے ہیں، اور جس میں اگر کسی کی سہولت کاری کی گئی ہے حکومت کی طرف سے تو وہ کنسٹرکشن مافیا کی سہولت کاری کی گئی ہے، ایمنیسٹی دی گئی ہے ان تمام بلیک منی مافیاز کو کہ کنسٹرکشن میں پیسے لگائیں تو آپ سے آپ کی چوری کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا، آپ سے کوئی سوال نہیں ہوگا، لیکن اسی کنسٹرکشن کے ذریعے آپ نے بینکوں سے قرضہ لے کر پیسے لے کر آپ نے یہ گھر لینے ہیں۔ تو یہ عمران صاحب کے ان 50 لاکھ گھروں کی گنتی ختم نہیں ہوگی جو ابھی تک ایک گھر پاکستان کی عوام کو نہیں ملا۔ وہاں تقریر فرما رہے تھے، روز پاکستان کی عوام ایک ایسے بیان کے انتظار میں ہوتی ہے جس سے عمران صاحب کی ذہنی کیفیت کی عکاسی ہوتی ہے، اور آج بھی ایک بیان دیا کہ طاقتور کو احتساب کے اور قانون کے نیچے آنا چاہیے۔ عمران صاحب جب طاقتور کی سہولت کاری ملک کا مسلط وزیر اعظم کرے گا، ان کے دائیں بائیں بیٹھا وہ مافیا اور کارٹلز کریں گے، تو ملک کے اندر طاقتور آپ کے مطابق قانون کے نیچے نہیں آئے گا۔ جو چینی مافیا آپ کا اے ٹی ایم ہوگا، جب چینی مافیا آپ کے دائیں اور بائیں بیٹھ کر آپ سے وہ فیصلہ کروائے گا جس کی وجہ سے آج پاکستان کی عوام 52 روپے کلو چینی نہیں بلکہ 120 روپے کلو چینی خرید رہی ہے، یہ وہ طاقتور مافیا ہے جس کی وجہ سے آپ نے وہ دستخط کیے، اور ان دستخط کی وجہ سے چینی 52 روپے سے 120 روپے کلو آئی۔ عمران صاحب کے دستخط سے چینی مہنگی ہوئی، عمران خان کے دستخط سے چینی مافیا امیر ہوا، عمران خان کے دستخط سے اے ٹی ایمز بھرے گئے، عمران خان کے دستخط سے چینی ایکسپورٹ کی گئی جب ملک کے اندر چینی مہنگی ہو رہی تھی اور چینی جو ہے وہ قلت تھی اس کی۔ عمران صاحب کے دستخط سے وہی چینی جو ایکسپورٹ کی گئی وہ چینی مافیا نے گوداموں میں بھری اور ایکسپورٹ بھی نہیں ہوئی، اور اسی چینی مافیا کو عمران صاحب کے دستخط کی وجہ سے امپورٹ کیا گیا۔ تو آپ وہ طاقتور مافیا کے سہولت کار ہیں جس کو قانون کے نیچے لانے کی آپ ہمت نہیں رکھتے، کیونکہ انہی طاقتور مافیا سے آپ کے اے ٹی ایمز بھرتے ہیں، آپ کے گھر کا خرچہ چلتا ہے، آپ کے باورچی خانے کا خرچہ چلتا ہے۔ دوسری بات، ابھی کہہ رہے تھے موصوف کہ یہ چاہتے ہیں، یہ جنہوں نے منی لانڈرنگ کی ہے، جنہوں نے ڈاکہ ڈالا ہے، جنہوں نے چوری کی ہے، کہہ رہے تھے وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں قانون کے نیچے نہ لایا جائے، وہ چاہتے ہیں کہ جیلوں میں ہمیں عام آدمیوں کی طرح نہیں بلکہ خاص آدمیوں کی طرح رکھا جائے۔ غالباً ان کا اشارہ ہمیشہ کی طرح، کیونکہ اپنا جواب تو ہے نہیں، ہمیشہ کی طرح اپوزیشن پہ تھا، تو اس پہ میں عمران صاحب کو جواب دینا چاہتی ہوں کہ سزائے موت کی چکیوں میں رکھا، سزائے موت کی چکیوں میں رکھا، جس کمرے میں مریم نواز کو رکھا وہاں باتھ روم اور کمرہ ایک تھا، باتھ روم کے آگے نماز پڑھتی تھی مریم نواز، جہاں رانا ثناء اللہ کو رکھا وہ بیٹھ کر سوتے تھے، وہ سزائے موت کی چکی تھی۔ جہاں شاہد خاقان عباسی کو رکھا اس چکی میں وہ لیٹ نہیں سکتے تھے کیونکہ ان کا قد اس چکی سے لمبا تھا، وہ سزائے موت کی چکی تھی۔ احسن اقبال کو سولیٹری کنفائنمنٹ میں رکھا، سلمان رفیق، سعد رفیق، حنیف عباسی کو سزائے موت کی چکی میں رکھا۔ کامران مائیکل، میری بات سنیں، اگر آپ کی ذہنی اور دلی تسکین اگر سزائے موت کی چکی میں، اور نواز شریف، شہباز شریف کو یہ عمران صاحب پوچھتا یہ نہیں ہے کہ آج کتنے کی چینی مل